सिंध में पीपल्स पार्टी का 12 साल इक़्तिदार करप्शन की दास्तानों से भरा हुआ है। हर जानिब हमें बासानी करप्शन की भरपूर खबरें मिल जाती हैं। गवर्नेंस का फुक़दान है, सरकारी इदारे अवामी मकबूलियत और इफ़ादियत खो रहे हैं। ख़ास तौर पे हॉस्पिटल्स का तो बहुत ही बुरा हाल है। लेकिन अगर नीयत ठीक हो और खिदमत खल्क़ का जज्बा हो और हुकूमत अपनी प्रायरिटीज़ को सही तरह से इस्तेमाल करे या सही रुख पे अपने आप को आगे बढ़े तो अच्छा इदारा भी बन सकता है, और ऐसा सिंध में भी हुआ है। और इसकी एक बड़ी बेहतरीन मिसाल है, वो है सिंध के ज़िला खैरपुर के छोटे से शहर गम्बट में कायम गम्बट इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज है। हुकूमत सिंध की फंडिंग से चलता है ये गम्बट हॉस्पिटल, मगर ये मुल्क का वाहिद हॉस्पिटल है जहाँ जिगर की पेवंदकारी के साथ गुर्दों, जिगर और आंखों के कॉर्निया की पेवंदकारी और दिल की सर्जरी के महंगे तरीन ऑपरेशन मुफ्त हो रहे हैं। शानदार मिसाल है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की। यहाँ पर ख़ास तौर पर डॉक्टरों ने गुर्दों और जिगर की पेवंदकारी में एक ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की है। हालिया हफ्तों में जब गम्बट इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज में न सिर्फ सिंध बल्कि मुल्क भर से मरीज़ मुफ्त इलाज के लिए यहाँ पर आते हैं, और पंजाब के ज़िला मुजफ्फरगढ़ के रिहायशी नौजवान नोमान तारिक का हालिया दिनों यहाँ बैक वक्त जिगर और गुर्दे का कामयाब ट्रांसप्लांटेशन हुआ, जो कि यकीनन एक बहुत ज़बरदस्त अचीवमेंट है इस हॉस्पिटल के लिहाज से, जहाँ पे जो गम्बट में डुअल ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन की ये पहली कामयाब एक्सरसाइज थी। बड़ा ज़बरदस्त ये कामयाब तजुर्बा रहा। इस इदारे की खिदमात पर हम दिखाते हैं अपने नुमाइंदे खुसूसी इख्तियार खोखर की ये रिपोर्ट। सिंध के गम्बट अस्पताल में जेर इलाज मुजफ्फरगढ़ के नौजवान नोमान तारिक, जिनका 2 हफ्ते कबल यहाँ जिगर और गुर्दे का एक साथ ट्रांसप्लांटेशन हुआ है। नोमान पहले खुशनसीब मरीज हैं कि जिनकी पाकिस्तान में एक ही वक्त 2 आज़ा की कामयाब पेवंदकारी हुई है। 31 साल नोमान तारिक शादीशुदा हैं। वो करियाना दुकान चलाते हैं। वालिद छोटे काश्तकार हैं। नोमान पहले ब्लड प्रेशर और हेपेटाइटिस के अमराज में मुब्तला हुए। 2 साल पहले इनके गुर्दे नाकारा हो गए, जिसके बाद जिगर भी खराब हो गया और अस्पतालों के चक्कर मुकद्दर बन गए, लेकिन कहीं भी इलाज ना हो सका। 2 साल तो हम वहाँ फिरते रहे, डायलिसिस कराते रहे। ज़मीन हमने अपनी सेल कर दी और लोन भी लिया है काफ़ी। फिर यानी कि हमारा 30-40 लाख वहाँ लग गया। टेस्ट होते थे लीवर के, किडनी के, यानी कि 2-2 लाख का एक टेस्ट होता था। यानी दोनों ट्रांसप्लांट मुफ्त में हुए आपके? जी मुफ्त में हुआ। और ना बहर वाले हमसे और जो और हॉस्पिटल है 1 करोड़ मांगते थे। अभी क्या फील कर रहे हैं? अभी तो बहुत खुशी है, अल्लाह ताला ने नई ज़िंदगी दी है, अल्लाह का शुक्र है। नोमान 3 भाइयों में सबसे बड़े हैं। इनकी जान बचाने के लिए दोनों छोटे भाइयों ने भी जज्बा एसार की रोशन मिसाल कायम की है। 24 साल उस्मान ने नोमान को अपना गुर्दा और 20 साल उसामा ने बड़े भाई को अपने जिगर का टुकड़ा अता किया है। आज़ा अतिया करने वाले दोनों भाई अब सेहतयाब हो चुके हैं। बहुत खुशी हुई और भाई भी खुश हुए, हम भी खुश हुए कि ना उम्मीद आदमी को उम्मीद मिल जाए, या इससे और बड़ी खुशी नहीं होती। सर मुझे बड़ी खुशी हुई कि मैं अपने भाई की जान बचाने के लिए जा रहा हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि अल्लाह ताला ने मुझे चांस दिया और मैंने खुशी से लिवर डोनेट किया था भाई को। पाकिस्तान में पहली बार किसी मरीज की एक साथ गुर्दे और जिगर की कामयाब पेवंदकारी गम्बट अस्पताल के तिब्बी माहिरीन की बेहतरीन टीम वर्क का नतीजा है। इस तरह के मरीज बहुत सारे इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं जिनको बैक वक्त किडनी और लिवर ट्रांसप्लांट की ज़रूरत है। इसमें रिस्क सिंगल ट्रांसप्लांट से ज़्यादा होता है। इसमें फिर जो टीम एफर्ट होती है, जिसमें ख़ास तौर पे हमारी एनेस्थीसिया की टीम और हमारी आईसीयू की टीम, इनका बहुत रोल है। एक पेशेंट जिसका जिगर काम नहीं करता, तो आपने उसके किडनी की ट्रांसप्लांटेशन की इजाज़त कैसे दे दी? क्या है कि पेशेंट को पहले तो हम ऑपरेशन से पहले उनको ऑप्टिमाइज़ करते हैं कि भाई किडनी पॉइंट ऑफ व्यू से जो डायलिसिस करके उसका गुर्दे की तेज़ाबियत उस लेवल तक लेके आते हैं ताकि ऑपरेशन वो बर्दाश्त कर सके। बाकी लिवर वाले अपने जो गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट हैं वो उनको एज ए फिजिशियन ट्रीट करके, तो दोनों कंबाइन मिलके हम सर्जन को इजाज़त देते हैं कि आप ऑपरेशन करें। हुकूमत सिंध की फंडिंग से चलने वाले इस सरकारी अस्पताल ने लीवर ट्रांसप्लांटेशन समेत दीगर शोबों में अपनी साख मनवा ली है, इसलिए यहाँ अब मरीजों का रश बढ़ गया है।
بے لوث انسانی خدمت کے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ نہ صرف گمبٹ اسپتال کو مزید مستحکم کیا جائے بلکہ ملک کے دیگر علاقوں میں بھی ایسے ادارے قائم کیے جائیں۔ قابل فخر مثالی کارکردگی دکھانے والے گمبٹ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کے ڈائریکٹر اور اس کے روح رواں ڈاکٹر رحیم بخش بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، بہت مبارک ہو، آپ نے یہ بہت زبردست ماشاءاللہ کامیابی حاصل کی آپ کے انسٹیٹیوٹ نے، اور ویسے بھی بڑی مثالی کارکردگی رہی ہے۔ کیسے یہ ماشاءاللہ ممکن ہوا، یہ جو ڈویل ٹرانسپلانٹیشن ہوا ہے لیور اور کڈنی کا ایک ہی پیشنٹ پہ؟ کامران صاحب، میں آپ کا شکر گزار ہوں، ہمیشہ آپ نے ہمیں یاد کیا ہے، اور اب میں بتاتا جاؤں تو یہ چھوٹا شہر ہے، اور ادھر کیسے ہوا، یہ ایک ہمارا جنون تھا، جذبہ تھا، تو ہم نے اسٹارٹ کیا ادھر لیور ٹرانسپلانٹ، کڈنی ٹرانسپلانٹ، پھر کارڈک سرجری، سب چیزیں ہم نے انڈر ون امبریلا شروع کی۔ نیورو سرجری ہے، پیٹس ہے، کارڈیولوجی ہے، سب۔ اور اس کے بعد جیسے یہ کیس آیا ہمارے پاس تو ہمارے سرجن نے کہا تو جی یہ جو کڈنی ٹرانسپلانٹ والے نے کہا جی تو ہم کریں گے کڈنی ٹرانسپلانٹ، لیور نے کہا ہم لیور ٹرانسپلانٹ کریں گے، کیوں انڈر ون امبریلا دونوں ٹیمیں ہمارے پاس تھی۔ اور انہیں کہا جی سر اگر اجازت دیں تو ہم شروع کریں اس کو، تو میں نے کہا جی گو ہیڈ۔ اور اس نے ہمت کی، اللہ کا شکر ہے بہت سکسیس مل گیا۔ ابھی ایسے پیشنٹ بہت ہے پاکستان میں، کسی کا لیور خراب ہے اور اسی وقت کسی کڈنی خراب ہے، وہ جاتے رہتے ہیں دوسرے اداروں میں کڈنی ٹرانسپلانٹ کہتے ہیں کڈنی ٹرانسپلانٹ جو ہے نا پہلے وہ ٹھیک کروا کے آئیں، لیور ٹھیک کرا کے پھر کڈنی کریں گے۔ کڈنی والے کہتے ہیں جب پہلے آپ لیور ٹھیک کر کے آئیں پھر کر کے کریں گے۔ اللہ کا شکر ہے ایک جگہ یہ ہمارا کامیاب ہوا، اور وہ جب ہمارے پاس انڈر ون امبریلا چیز تھی تو ہم نے کر دیا، اور ٹیم کو میں مبارکباد دیتا ہوں، تو انہیں اتنا سکسیس بنایا اس کو۔ اور ابھی کافی پاکستان سے لوگ جن کی کڈنی فیلئر بھی ہوگی اور لیور بھی ہوگا، تو ایک امید کی کرن ہمارا ادارہ بن گیا، اور انشاءاللہ ہم کرتے رہیں گے ان کو، اسے بہت کیس آئیں گے ہمارے پاس۔ ڈاکٹر صاحب یقیناً یہ اللہ کی مدد آپ کے ساتھ ہے، آپ کی پوری ٹیم کے ساتھ ہے، اور یہ جو گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ہے یہ سندھ میں ہی کیا پورے پاکستان میں ایک بڑی شاندار مثال یہ بن گیا ہے۔ ہمیں معلوم ہے کہ سندھ میں ہاسپٹلز کا کیا حال ہے، ہم آپ سے کیونکہ بات کر رہے ہیں تو ہم صرف ہاسپٹل کی بات کریں گے۔ جیسے یہ گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ہیں، جو دوسری میڈیکل فیسلٹیز ہیں، جو سرکاری سندھ حکومت کی سرکاری میڈیکل فیسلٹیز ہیں، آپ کا والا فارمولا کیا دوسری جگہ اپلائی ہو سکتا ہے؟ کیونکہ دوسری جگہوں پہ تو تباہ کن صورتحال ہے، کیا آپ اس سلسلے میں راستہ دکھا سکتے ہیں؟ دیکھیں، گورنمنٹ کو تو یہی مشورہ دوں گا، تو یہ جو ہیں جیسے ہمارا سینٹر بنائے، ایسے سینٹر بنائے، اچھے اچھے لوگ چن کے ادھر رکھیں، کرپٹ لوگوں کو ادھر سے نکال دیں، اور کام کرنے کے لوگ بہت ہیں، ان کو انکریج کریں جو ایماندار لوگ ہوں اور جو جذبہ رکھتے ہوں۔ اور جیسے میرے پاس لوگ آئیں، جذبہ رکھتے ہیں، ایماندار ہیں اور کام کریں، کام کرنے کے لوگ مل جائیں گے، لیکن گورنمنٹ کو ان کو انکریج کرنا پڑے گا، ان کو بینیفٹ تھوڑا سا تنخواہوں میں بھی دینا پڑے گا، ان کو خرچہ بھی کرنا پڑے گا، لیکن زیادہ سے زیادہ ہے تو ان کو انکریج کریں۔ اب میرے پاس اتنی تنخواہ میں نہیں دیتا لوگوں کو، وہی نارمل تنخواہ ہے، تھوڑی زیادہ تنخواہ کو 24 گھنٹے وہ کام کریں، تو وہ انسینٹیو بھی دینا پڑے گا اور قدر بھی کرنا پڑے گا ان لوگوں کا۔ تو انشاءاللہ یہ سب پاکستان جو ہے وہ سبز بن جائے گا، آباد بن جائے گا، اور صحت کی سہولت سب کے پاس بن جائے گی۔ آپ جیسے لوگ، آپ جیسی ٹیم ہو تو یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے۔